हर कमिश्नर अपना एडीआर बना ले, तो आप समझते हैं वो अदालतों में जाने की जरूरत ना महसूस हो? एडीआर अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जो है वो 5 करोड़ से ऊपर जिस टैक्स पेयर को टैक्स लगता है वो अवेल कर सकता है। सेल टैक्स में कमिश्नर की इजाजत के बगैर भी गिरफ्तारी मुमकिन होगी? इमरजेंसी की सूरत में ऑफिसर किसी भी शख्स को गिरफ्तार कर सकता है अगर वो टैक्स फ्रॉड में है, लेकिन वो ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन। अच्छा, सेल टैक्स में जो अनरजिस्टर्ड है उनको अब क्या सजा मिलेगी? जो सेल टैक्स में अनरजिस्टर्ड बंदा होगा उसकी मूवेबल प्रॉपर्टी को भी सील किया जा सकता है, यानी कि उसकी बिजनेस को भी सील किया जा सकता है, बेशक वो रजिस्टर्ड नहीं है। क्लबों पर और जिम खाना पर भी टैक्स लग गया है, वो कितना लगा है और किन किन चीजों पर ये टैक्स लगा है इस बजट में? जिम खाना है या दूसरे बड़े बड़े क्लब हैं, वहाँ पर वो उनके फंड्स इकट्ठे होते हैं, वो वेलफेयर के लिए, कम्युनिटी की वेलफेयर के लिए इकट्ठे होते हैं। 10 लाख से ज्यादा मेंबरशिप फी जो है वो रिसीव कर रहे हैं, तो उनके लिए अब जो है वो एनपीओ का स्टेटस खत्म हो गया है और अब उनकी जो है वो इनकम टैक्सेबल होगी, तो इससे मेरे ख्याल में गवर्नमेंट को एक अच्छा रेवेन्यू आएगा। पिछले साल भी एलिजिबल का नाम आया था और इस बजट में भी इनएलिजिबल की असल रूह क्या है? एलिजिबल हैं लेकिन आपने रिटर्न नहीं देनी, तो आपने वो भी जब कमिश्नर को सेटिस्फाइड कर लेना है तो आप वो तमाम ट्रांजैक्शन जो है वो कर सकते हैं, प्रॉपर्टी की परचेज कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं। लग्जरी गाड़ी लेना चाह रहे हैं, घर लेना चाह रहे हैं और आपके पास सोर्स नहीं है, तो तब भी आप इनएलिजिबल है। आपने पहले अपने जोनल कमिश्नर को सेटिस्फाइड करना है कि आपके पास सफिशिएंट सोर्सेज हैं, फिर आपने वो ट्रांजैक्शन करनी है। इस बजट में इनकम टैक्स में और सेल टैक्स के जो 122 का शोकास नोटिस होता है उसमें क्या तब्दीली आई है? इनकम टैक्स में वो शोकास के बाद अफसर किसी वक्त भी जो है वो टैक्स लगा सकता है। ये चूंकि कई कैसे टाइम बार्ड हो जाते थे, ऑफिसर शोकास देकर ट्रांसफर हो जाते थे, तो मेरे ख्याल में डिपार्टमेंट को अपना जो है वो कंट्रोल करने के सिस्टम को जरूरत है। सेल टैक्स में पहले 120 दिन शोकास सेक्शन 11 का होता है, 11 खत्म हो गया, अब जो सेक्शन आए हुए हैं तो उसमें पहले असेसमेंट होती थी शोकास देने के 120 दिन के बाद, अब उन्होंने उसको 180 दिन कर। कमर्शियल प्रॉपर्टीज के किरायाजात पर तो इस बजट में वो भी तजवीज किया गया टैक्स, वो क्या है? एफबीआर की सेक्शन 68 में फेयर मार्केट वैल्यू डीसी रेट या एफबीआर उसका 4% जो है वो उसकी रेंटल इनकम कंसिडर की जाएगी। बजट में सोलर पर 18% टैक्स लगाने की तजवीज है, लेकिन अब सोलर का फिर पाकिस्तान में मुस्तकबिल क्या होगा? इंपोर्टेड सोलर पर जो है वो 18% जीएसटी होगा और लोकल इंडस्ट्री के साथ सोलर जो है वो कर रही है, उस पर मेरे ख्याल में नहीं आई, वो अच्छा इकदाम नहीं है, इसको वापस लेना चाहिए, क्योंकि वो लोकल इंडस्ट्री जो है वो उस तरह का मटेरियल नहीं है, उस तरह की क्वालिटी नहीं है जिस तरह की इम्पोर्टेड क्वालिटी है, तो इस तरह से जो है वो सोलर जो है वो मजीद महंगा हो जाएगा। किसी भी असासे पर टैक्स कटौती ना करने वाले के खिलाफ क्या एक्शन हो सकेगा? जिन जिन लोगों का लिंक है उन सबको ये बाउंड कर दिया है कि वो टैक्स काटेंगे, अगर वो टैक्स नहीं काटेंगे तो वो उन पर हैवी पेनल्टी जो वो की गई है। जिस अब उन्होंने ये बाउंड कर दिया है बैंकिंग अथॉरिटी को भी कि वो एट द टाइम ऑफ मेकिंग पेमेंट वो उनका टैक्स जो है वो काटेंगे, अदरवाइज जो है वो बैंक को जुर्माना लगेगा। रिकवरी के बाद, अपील के बाद अब कमिश्नर को क्या क्या इख्तियारात मिल चुके हैं इस बजट में? कमिश्नर अपील ट्रिब्यूनल और हाई कोर्ट के फैसले के बाद अपील इफेक्ट देने की जरूरत नहीं है और डायरेक्ट रिकवरी जो है वो डिपार्टमेंट कर सकता है। ट्रिब्यूनल के बाद हाई कोर्ट में अपील करने का तरीकाकार क्या होगा? पॉइंट ऑफ लॉ या पॉइंट ऑफ इफेक्ट? क्वेश्चन ऑफ लॉ जो है वो सिर्फ आप क्वेश्चन ऑफ लॉ पर जाएंगे, क्वेश्चन ऑफ फैक्ट को खत्म कर दिया, यानी कि मीनिंग देयर बाय की जो है वो अब 2 इंडिपेंडेंट फोरम आपको मिल गए, एक कमिश्नर अपील का फोरम है और एक जो है वो ट्रिब्यूनल का फोरम है। बजट में सबसे बड़ी खुशखबरी फुल टाइम टीचर और रिसर्चर के लिए है, वो क्या है? फुल टाइम टीचर और रिसर्चर से मुराद ये है कि जो फुल टाइम काम करते हैं, इनमें प्रैक्टिशनर वो नहीं है जो पार्ट टाइम या जो फुल टाइम के अलावा यानी कि टीचर होते हैं। ये एक अच्छी प्रपोजल है कि उन्होंने इसको रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट किया है, यानी कि ये 2022 से जो है वो उनको सहूलत 25% रिफेट की वापस मिल गई है, तो ये एक अच्छी चीज है। बजट 2025 में ऑडिट में भी कोई तब्दीली की गई है? इनकम टैक्स का ऑडिट आपका एक दफा हो गया तो फिर 4 साल के बाद होगा, तो इस दफा उन्होंने ये कह दिया है कि जनाब उस क्लास को उसमें थोड़ी सी चेंजिंग की है कि अब 3 साल के बाद हो। सेल टैक्स में क्या क्या सजाएं दी जाएंगी? सेल टैक्स में सजाओं को बहुत बढ़ाया गया है। सेल टैक्स की फ्रॉड की डेफिनेशन में अबेटर को भी लाया गया है, अबेटर पहले बच जाते थे। क्या आप बैंक भी एसएससी के ऊपर तलवार लेके खड़ा होगा? एफबीआर टैक्स पेयर के रिटर्न्स, उनका डाटा, उनके डिक्लेरेशन को भी बैंकिंग अथॉरिटी को भेजेगा, उसके तमाम अकाउंट की तफसीलात भेजेगा ताकि बैंक भी उसको साथ उसको क्रॉस एग्जामिन करे। ई कॉमर्स और ऑनलाइन काम करने वालों को एफबीआर किस तरह पकड़ेगा? ई बिल्टी का लफ्ज जो है वो सेल टैक्स में भी उन्होंने काफी कर दिया है। ई इनवाइसिंग है, इस तरह सारा जो है वो इलेक्ट्रॉनिक इनवाइसेस है, पॉइंट ऑफ सेल लगा रहे हैं, एंड पर जो है वो एफबीआर के साथ तमाम डाटा लिंक हो। ई कॉमर्स वालों को, ई बिजनेस वालों को भी ये कर दिया गया है कि वो सेल टैक्स की रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, अगर सेल टैक्स की रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे तो फिर भी हैवी पेनल्टी है। इसके अलावा उनके एक्सपेंसेस की डिसअलाउंस है। क्या क्या रिलीफ मिला प्रॉपर्टी सेक्टर में? एफईडी तो खत्म हो गया है, परचेज का रेट कम किया उन्होंने, अगर 5 करोड़ तक 3% था तो अब 1.5% किया। जो सेल का है वो रेट ज्यादा किया है। सेल पर भी जो है वो टैक्स पेयर को रिलीफ देने चाहिए था ताकि प्रॉपर्टी में जो है वो थोड़ा सा रिलीफ मिलता, लेकिन वो एक तरफ से अगर रिलीफ दिया है तो सेल पर जो है वो कर लिया है। ये बेटर ये है कौन है? बेटर वो है जो यूजर आईडी पासवर्ड इस्तेमाल करते हैं टैक्स पेयर का, और फिर फेक फ्लाइंग जो है वो इनवाइस जो है वो जनरेट करते हैं, इनपुट को क्रिएट करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टैक्स रॉन्ग के साथ मैं हूं ज़लीबी। नाज़रीन, वफाकी बजट 2025 और 26 में इनकम टैक्स और सेल टैक्स में क्या क्या तब्दीलियां लाई गई हैं, क्या रिलीफ मिला, कौन से नए टैक्सेस लगे, और जो बजट तजावीज़ की पहले बात की जा रही थी उसमें कौन कौन सी तजावीज़ ऐसी थी जो टैक्स और अवाम में डिस्कस की गई और वो इस बजट का हिस्सा बनी, उस पर भी गुफ्तगू होगी। अगर ये बजट पास होता है उसके बाद टैक्स रिटर्न किस तरह भरनी है, इनकम टैक्स की और सेल टैक्स की क्या क्या तब्दीलियाँ आएंगी, और अफसरान को क्या इख्तियारात मिलेंगे, वो किस तरह टैक्स रिकवरी करेंगे, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो इस प्रोग्राम में होंगी और आपके लिए वो सुनना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपने पूरा साल, बिजनेसमैन ने और टैक्स कलेक्टर ने पूरे साल की प्लानिंग करनी होती है। ये प्रोग्राम प्लानिंग के हवाले से भी बहुत अहम होगा और इस पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं मलिक जलील अवान साहब। आप एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, सीनियर नैब सदर हैं इंटरनेशनल लॉ एसोसिएशन के और लीगल एडवाइजर हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के। मलिक जलील अवान साहब, आपको प्रोग्राम में सर खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले हजूर आपको मुबारकबाद देते हैं, आपने पुराना जो अपील सिस्टम था उसको बहाल करने के लिए तजवीज़ दी। आपने 10 अप्रैल को अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात की, ये गुफ्तगू की या ऑटोमेशन की और पुराने अपील सिस्टम को बहाल करने की, वो इस बजट का हिस्सा बन गई और खत्म हो गया। इस पर आप क्या कहेंगे? यूबी साहब, इसमें फाइनेंस बिल पेश किया गया है, अभी तो इसने अप्रूव्ड होना है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि पुराना अपील सिस्टम बहाल हो जाएगा। उसकी वजह यह है कि एक अपील फोरम को खत्म कर दिया गया था। इख्तियारात जो है वो कमिश्नर के लिमिटेड इख्तियारात कमिश्नर अपील के कर दिए गए थे, जबकि ऑफिसर के इख्तियारात वही थे। तो इसमें टैक्स पेयर 2 करोड़ इनकम टैक्स का केस अगर ज्यादा होता था तो वो उसको ट्रिब्यूनल जाना होता था। 2 करोड़ से नीचे कमिश्नर अपील के पास था, सेल टैक्स में 1 करोड़ था और एफईडी में 50 लाख था। तो उसके बाद उसने फिर हाई कोर्ट जाना होता था। हाई कोर्ट में 30% जमा करवाना होता है अगर आप स्टे के लिए जाते हैं। कई जेन्युइन केसेस थे जिनमें वो टैक्स पेयर को बहुत ज्यादा इस पे ग्रीवियंस थी और बहुत ज्यादा प्रॉब्लम पेश आ रही थी। तो अब ये बिहार का जो पुराना तजर्बा था मेरे ख्याल में नाकाम हो गया है और वो दोबारा जो पुराना सिस्टम है उसकी तरफ उन्होंने बहाल कर दिया। लेकिन अब उन्होंने ये कहा है कि टैक्स पेयर को अब ऑप्शन दी गई है कि वो ऑफिसर से टैक्स लगने के बाद वो ट्रिब्यूनल में भी जा सकता है डायरेक्ट और कमिश्नर अपील के पास भी जा सकता है। लेकिन कमिश्नर अपील के पास जो है वो ट्रिब्यूनल में जा सकता है और एटलीस्ट उसके पास जो है वो अब 2 अपीलेट फोरम है। अब हाई कोर्ट में 60 दिन कर दिए गए हैं। अगर ट्रिब्यूनल के बाद उसने हाई कोर्ट जाना है तो 60 दिन के अंदर, पहले मिक्स क्वेश्चन ऑफ लॉ और फैक्ट्स का था। ऑनरेबल हाई कोर्ट के पास इतना टाइम नहीं होता कि क्वेश्चन ऑफ फैक्ट्स भी छोटे छोटे केसेस में और उसको भी सुने, लॉ को भी सुने। तो अब सिर्फ जो है वो हाई कोर्ट में क्वेश्चन ऑफ लॉ पर ही जाना है। तो ये एक अच्छी चेंज है। मुझे उम्मीद है कि ये तजावीज़ पास हो जाए। आपने जो तजावीज़ उसको माना गया, बहाल हो गया, लेकिन इससे मुल्क का कितना नुकसान हुआ, टैक्स पेयर का कितना नुकसान हुआ, डिपार्टमेंट का कितना नुकसान हुआ, ये भी जिन लोगों ने सफ़र किया ये तजर्बा कितना कामयाब होता तो इसको दोबारा बहाल ना किया जाता, ये भी एक नुकसान है। लेकिन आपने एक प्रोग्राम में बात की थी ADR की। अगर ये केसेस हर कमिश्नर अपना ADR बना ले तो आप समझते हैं वो अदालतों में जाने की जरूरत ना महसूस हो, मौके पर ही उनसे एग्रीड असेसमेंट के तहत टैक्स जमा करवा लिया जाए? अयूबी साहब, ADR अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जो है वो 5 करोड़ से ऊपर जिस टैक्स पेयर को टैक्स लगता है वो अवेल कर सकता है। तो बिल्कुल आपकी बात ठीक है। वो इससे नीचे वाले केसेस के लिए भी ADR होना चाहिए, जोनल कमिश्नर के पास इख्तियारात होना चाहिए और चीफ कमिश्नर जो है वो कमेटी बना दे। जो बेसिक मोटिव होता है FBR का वही तो यही होता है कि जो रेवेन्यू ज्यादा से ज्यादा कलेक्ट किया जाए, यानी कि जो जेन्युइन रेवेन्यू है, जो अनडिस्प्यूटेड रेवेन्यू है उसको कलेक्ट किया जाए, बजाय इसके कि लिटिगेशन में आगे जाए और केस जो है वो आगे लिंगर ऑन करे। तो ADR में भी वो छोटे जो टैक्स पेयर हैं उनको भी बिल्कुल उसमें लाएं और एग्रीड असेसमेंट की तरफ लेकर आए। जहाँ पर पिछले साल उन्होंने 121 ने यानी कि बेस्ट जजमेंट असेसमेंट कर दिया है। ऑफिसर जो है वो एनालिसिस कर सकता है, ग्रॉस प्रॉफिट रेट डिटरमिन कर सकता है, बेंचमार्क रेशो कर सकता है, पैरेलल केसेस सिमिलर नेचर ऑफ बिजनेस की बेस पर कर सकता है। तो वहाँ पर एग्रीमेंट क्यों नहीं कर सकता? तो जब आप एग्रीमेंट करेंगे टैक्स पेयर को एक्सपेंसेस का भी आप उसको क्रेडिट देंगे तो एक रीजनेबल जो है वो कलेक्शन हो जाएगी और आपको आगे लिटिगेशन से आप बच जाएंगे। मलिक जलील साहब, क्लबों पर और जिम खाना पर भी टैक्स लग गया है, वो कितना लगा है और किन किन चीज़ों पर ये टैक्स लगा है इस बजट में? रिक्रिएशन क्लब ने टैक्स नहीं लगा। इसमें यह है कि पहले एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन यानी कि NPOs होते थे, जो जिस तरह जिम खाना है या दूसरे बड़े बड़े क्लब हैं, तो वहाँ पर ये होता है कि जितने भी वहाँ पर वो उनके फंड्स इकट्ठे होते हैं वो वेलफेयर के लिए, कम्युनिटी की वेलफेयर के लिए इकट्ठे होते हैं। उन्होंने रजिस्टर्ड करवाया था अपने आप को एज एन नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन। उसमें कमिश्नर सर्टिफिकेट देता है, फिर वो टैक्स क्रेडिट लेते हैं 100C का। अब उन्होंने उसकी कंडीशन जो है वो NPO की वो खत्म कर दी है और जो ये रिक्रिएशन क्लब
क्लब हैं इनको जो है वो उन्होंने कहा है कि अब इनकी इनकम जो है वो टैक्सेबल होगी, लेकिन जो 2 लाख से मेरे ख्याल में जो 2 लाख से ज्यादा 10 लाख से ज्यादा मेंबरशिप फी जो है वो रिसीव कर रहे हैं, तो उनके लिए अब जो है वो एनपीओ का स्टेटस खत्म हो गया है और अब उनकी जो है वो इनकम टैक्सेबल होगी। तो इससे मेरे ख्याल में गवर्नमेंट को एक अच्छा रेवेन्यू आएगा, क्योंकि बड़े लोगों को बेसिकली तो वही होते हैं, क्लब के मेंबर होते हैं और अपना ही जो है वो वहाँ पर वो सारा फंड्स को इस्तेमाल करते हैं। क्लबों की फीसें भी बहुत बड़ी हो गई हैं मतलब साहब। जी फीसें भी हो गई हैं, तो मेरे ख्याल में अब जो इनकम उनका जो भी सरप्लस होगा तो वो जो है वो टैक्सेबल होगा। आप समझते हैं ये दुरुस्त इकदाम है हुकूमत का? जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये समझता हूँ कि जो रिक्रिएशन क्लब हैं, और अगर देखें वेलफेयर उनकी अपनी कम्युनिटी की है, एक होती है नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन जिसमें जिस तरह हेल्थ फैसिलिटी आप दे रहे हैं क्लब से निकाल कर, उनकी तो एग्जामिशन है, उनकी एग्जामिशन अभी भी है, अगर वो हेल्थ फैसिलिटीज दे रहे हैं, मेडिकल फैसिलिटीज दे रहे हैं, एजुकेशनल एक्टिविटीज दे रहे हैं, वेलफेयर जनरल पब्लिक के लिए कोई काम कर रहे हैं, तो उनके लिए जो है टैक्स क्रेडिट अभी भी है और उनको एनपीओ का स्टेटस जो है वो अभी भी बरकरार है। मतलब जली साहब, हमने एक आपके प्रोग्राम में आपके साथ बात की थी, आपने कमर्शियल प्रॉपर्टीज के किरायाजात पर, तो इस बजट में वो भी तजवीज़ किया गया टैक्स, वो क्या है? अयूबी साहब, कमर्शियल प्रॉपर्टी जब 7 ही आया तो कई जगह पर ये देखा गया कि अगर प्लॉट है तो प्लॉट का डीएचए में है, बैरिया में है, किसी भी पोश एरिया में है, या कोई और रेंटल कमर्शियल प्रॉपर्टी है, तो उसका एस्टिमेटेड रेंट के टैक्स पे डाल लेते हैं ताकि 7 ही से बचा जा सके। जब एक प्रॉपर्टी रेंटेड होती है तो फिर उस पर 7 ही नहीं लगता। अब उन्होंने कहा है कि फॉर द पर्पज ऑफ रेंटल इनकम फेयर मार्केट वैल्यू है एफबीआर की सेक्शन 68 में, फेयर मार्केट वैल्यू डीसी रेट या एफबीआर विच उसका 4% जो है वो उसकी रेंटल इनकम कंसिडर की जाएगी। मिसाल के तौर पर एक कमर्शियल प्रॉपर्टी की वो वैल्यू 5 करोड़ है तो उसका 4% 20 लाख जो है वो उसकी रेंटल इनकम होगी और उस पर वो टैक्स देगा। हाँ, लेकिन अगर वो ये साबित कर दे डॉक्यूमेंट्री एविडेंस, वैलिड डॉक्यूमेंट्री एविडेंस और रेंट एग्रीमेंट के साथ कि उनका किराया कम है, तो फिर जो है वो कमिश्नर के पास ये इख्तियारात है कि वो जब वो सेटिस्फाइड हो जाता है डॉक्यूमेंट से कि किराया 4% से भी कम है तो वो फिर उसको मान सकता है। बजट में सोलर पर 18% टैक्स लगाने की तजवीज़ है। जिस तरह हुकूमत ने सोलर की पब्लिसिटी की और लोगों से कहा इनको लगवाओ, आप ये टैक्स फ्री है, लेकिन अब इसमें टैक्स लेना तो कोई गुनाह नहीं है, टैक्स लेना चाहिए, लेकिन अब सोलर का फिर पाकिस्तान में मुस्तकबिल क्या होगा? बिल्कुल अयूबी साहब, ये एक अच्छा इकदाम नहीं है मेरे ख्याल में। जो सोलर है ये आम जनरल पब्लिक के लिए होता है और गरीब लोगों की सहूलत के लिए है, तो वो उन्होंने इम्पोर्टेड सोलर का कहा है कि इम्पोर्टेड सोलर पर जो है वो 18% जीएसटी होगा, और साथ रीज़न ये दिया है कि ताकि कंपटीशन जो है वो लोकल इंडस्ट्री के साथ, लोकल इंडस्ट्री जो सोलर जो है वो कर रही है उस पर मेरे ख्याल में नहीं है, ये इम्पोर्टेड का ही है। अभी मजीद बजट जो है जब पास होगा आएगा तो इसका पता चलेगा, लेकिन ये एक अच्छा इकदाम नहीं है, इसको वापस लेना चाहिए, क्योंकि वो उस तरह का जो है वो लोकल इंडस्ट्री जो है वो उस तरह का मटेरियल नहीं है, उस तरह की क्वालिटी नहीं है जिस तरह की इम्पोर्टेड क्वालिटी है, तो इस तरह से जो है वो सोलर जो है वो मजीद महंगा हो जाएगा। अच्छा मतलब साहब, इस बजट में किसी भी असासे पर टैक्स कटौती ना करने वाले के खिलाफ क्या एक्शन हो सकेगा, क्या सजा होगी, क्या जुर्माना उसको होगा? किसी भी असासे पर नहीं है, वो ये है कि जिस तरह से प्लेंटिव काफी उन्होंने प्रपोज किए हैं सेक्शन में, ज्यादा से ज्यादा डिजिटलाइजेशन पर जोर दिया है, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म, और उसमें दरमियान वाले जिन जिन लोगों का लिंक है उन सबको ये बाउंड कर दिया है कि वो टैक्स काटेंगे, अगर वो टैक्स नहीं काटेंगे तो वो उन पर हैवी पेनल्टी जो वो की गई है। जिस तरह आप ऑनलाइन में करते हैं, बैंक को पेमेंट करते हैं, तो बैंक उसके बाद जो है वो मेन जो है वो क्लाइंट को पेमेंट करता है। अब उन्होंने ये बाउंड कर दिया है बैंकिंग अथॉरिटी को भी कि वो एट द टाइम ऑफ मेकिंग पेमेंट वो उसका टैक्स, वो उनका टैक्स जो है वो काटेंगे, अदरवाइज जो है वो बैंक को जुर्माना लगेगा। तो मेरे ख्याल में ये एक अच्छा इकदाम है। इससे पहले सारा फोकस गवर्नमेंट का पिछले तमाम बजट में देखें मैन्युफैक्चरर पर रहा, रिटेलर पर रहा, होलसेलर पर रहा, जबकि आप देखें कि ई कॉमर्स है, ई बिजनेस है, करोड़ों अरबों का बिजनेस हो रहा है। आप हॉस्पिटल्स में चले जाएं, आप सर्विसेज का देख लें, कंसल्टेंट का देख लें, करोड़ों का काम हो रहा है, जबकि उस पर बोर्ड का फोकस नहीं था। तो अब जो है वो पॉइंट ऑफ सेल जो है वो लगाया जा रहा है, जगह जगह इसकी मॉनिटरिंग की जा रही है, और एफबीआर का एक अच्छा इकदाम है कि जो ई सिस्टम है उसके जरिए जो है वो बाकी सेक्टर को भी टैक्स नेट में लाया जाए, ताकि वो सारा जो पहले बजट का बोझ जो सारा पड़ता था मैन्युफैक्चरर पर, रिटेलर पर, या होलसेलर पर, या सैलड क्लास पर, उससे हटकर जो लोग नजर नहीं आते लेकिन वो करोड़ों अरबों का काम कर रहे हैं, तो उसके लिए काफी सख्त इकदाम इस बजट में किए गए हैं। और इससे अगर इस पर प्रॉपर जो है वो अमल दरामद होता है और इन्फॉर्मेशन को प्रॉपर जो एफबीआर के पास ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन है उसको यूटिलाइज किया जाता है, तो एक बड़ा सब्सटेंशियल जो है वो रेवेन्यू जो है वो जनरेट होगा।
اور اس سے کافی جو ہے وہ انکم میں, گورنمنٹ کی انکم میں اضافہ ہوگا. میرے جلیل صاحب, اس بجٹ میں بزنس لاس کی جو کرائے کی انکم سے کیا تعلق ہے؟ بزنس میں نقصان ہو جاتا ہے, اس کا کرائے کی انکم سے کیا تعلق ہے؟ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایک آپ کی بزنس انکم ہوتی ہے, ایک رینٹل انکم ہوتی ہے. اس میں انہوں نے چینجنگ یہ کی ہے کہ پہلے آپ بزنس انکم کے لاس کے اگینسٹ رینٹل انکم کو ایڈجسٹ کر لیتے تھے. اب آپ رینٹل انکم کو جو ہے وہ بزنس لاس کے اگینسٹ ایڈجسٹ نہیں کر سکتے. اب آپ نے جو رینٹل انکم پر اپنا ٹیکس دے نہیں دینا. کرائے کی جو انکم تھی اس کو ایڈجسٹ کر سکتے تھے پہلے, اب نہیں کر سکیں گے. ایسے جو کلاس 66 ہے جس میں انکم سے ایگزامپشن تھی پہلے, اب ختم کر دی گئی ہے. اب جو خیراتی ادارے ہیں ان کا اب کیا بنے گا پھر؟ کلاس 66 پارٹ 4 کی شاید ہے سینڈ شیڈول میں, اس میں ایف بی آر اپنی بک میں, کتاب میں ان تمام اداروں کا نام درج کر دیا جاتا ہے کتاب کے اندر, انکم ٹیکس آرڈیننس کے اندر, کہ یہ ادارے جو ہیں وہ ان کی انکم ایگزیمپٹ ہوگی. تو اس میں بہت زیادہ یعنی کہ گورنمنٹ نے جب یہ دیکھا کہ لیکیج ہو رہی تھی, اس کا ایک دفعہ جب نام ہو جاتا ہے تو اس کے بعد کوئی اس کی پوچھ گیا یا کوئی آڈٹ یا کوئی کچھ نہیں ہوتا. تو اب انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ جتنے بھی ادارے ہیں ان کو اب اپنی ایگزمپشن اویل کرنے کے لیے اپنا نان پروفٹ آرگنائزیشن کا سٹیٹس لینا پڑے گا, این پی او کا, یعنی کہ 100 شیٹ کا ٹیکس کریڈٹ لینے کے لیے اب وہ ریلیونٹ کمشنر کے پاس جائیں گے. اور یہ ایک اچھی چیز ہے. دیکھیے ایک چیک اینڈ بیلنس ہوگا. کمشنر جو ہے وہ 3 سال کے لیے ان کو ایگزمپشن دے گا, 3 سال کے بعد ان کی پرفارمنس کو ایویلیویٹ کرے گا کہ جو ان کے ایمز اور آبجیکٹو ہیں وہ اس پر کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. ان کے جو انکم کو دیکھا جائے گا, سر کو جو آڈٹ کیا جائے گا. آڈٹ نہیں ہوتا اس میں. آڈٹ تب ہوتا ہے جب آپ ان کا سٹیٹس ایز اے نان پروفٹ آرگنائزیشن اس کا سٹیٹس پہلے ختم کرتے ہیں, پھر آپ آڈٹ کے لیے جاتے ہیں. این پی او میں آپ نے ان سے ساری انفارمیشن لینی ہے, ان کی ٹرسٹیز کی, ان کی سیلریز کی, ان کی ود ہولڈنگ کی. وہ ود ہولڈنگ ٹیکس کے آڈٹ سے مستثنا نہیں ہے, لیکن ان کی انکم ایگزیمپٹ ہوتی ہے. تو کلاس 66 میں پہلے جو بھی آتا تھا اس کی انکم ایگزیمپٹ. انہوں نے کہا جی کہ آپ جتنے بندے ہیں پہلے جو ہے وہ اپنا نان پروفٹ آرگنائزیشن کا سرٹیفکیٹ لیں گے, سیکشن 236 میں لیں گے. تو اس کے لیے جو ہے وہ جہاں زونل کمشنر کی جوریڈکشن ہے وہاں پر جائیں گے. تو میرے خیال میں اس سے یہ ہوگا کہ جو جینوئن اب کیسز ہیں وہی آگے چلیں گے, اور جنہوں نے غلط طریقے سے آگے پہلے ایگزامشن لی ہوئی ہے اب آگے ان کو ٹیکس دینا پڑے گا. ٹیکس دینا پڑے گا. اچھا عمر جلیل صاحب, پچھلے سال بھی ایلیجیبل کا نام آیا تھا اور اس بجٹ میں بھی ان ایلیجیبل کی اصل روح کیا ہے, اور کیا یہ نان فائلر کے لیے استعمال کی جاتی ہے, اور نان فائلر ان ایلیجیبل میں فرق کیا ہے؟ بڑا اچھا سوال ہے. ان ایلیجیبل کا لفظ یعنی کہ جس طرح سے یہ کہہ رہے ہیں کہ نان فائلر کوئی پراپرٹی نہیں لے سکتا, نان فائلر کوئی گاڑی پرچیز نہیں کر سکتا. تو پہلے بھی نان فائلر جو ہے وہ فائلر ہوتا تھا تو وہ فری جو ہے وہ بینیفٹ لیتا ہے, ادروائز وہ ڈبل ریٹ تھے. اب انہوں نے کہا جی کہ نہیں, ڈبل بھی ٹیکس کر لے وہ لے ہی نہیں سکتا. اب اس کے لیے فائلر کا ہونا ضروری ہے. میرے خیال میں جو ان ایلیجیبل سے مراد یہ ہے, ایلیجیبل ان ایلیجیبل سے, کہ اگر آپ ایلیجیبل ہیں لیکن آپ نے ریٹرن نہیں دینی, مثال کے طور پر آپ کا سورس آف انکم پاکستان میں نہیں ہے, آپ کی یہاں پر ریٹرن نہیں بنتی, آپ کو فائلر کا سٹیٹس یہاں پر ضرورت نہیں ہے, تو آپ نے وہ بھی جب کمشنر کو سیٹسفائیڈ کر لینا ہے تو آپ وہ تمام ٹرانزیکشن جو ہے وہ کر سکتے ہیں, پراپرٹی کی پرچیز کر سکتے ہیں, سیل کر سکتے ہیں. ان ایلیجیبل میں ایک اور چیز بھی آ سکتی ہے کہ اگر آپ کے پاس سورس نہیں ہے, آپ نے فائلر کا یہ این ٹی ایل لے لیا, لیکن آپ جس طرح سے ایف بی آر کے پاس کافی انفارمیشن ہے, بینکنگ ڈیٹا ہے, کہ آپ ایک 2 کروڑ کی 4 کروڑ کی کوئی بینکنگ ٹرانزیکشن کرنا چاہ رہے ہیں, کوئی آپ آگے گاڑی لگژری گاڑی لینا چاہ رہے ہیں, گھر لینا چاہ رہے ہیں, اور آپ کے پاس سورس نہیں ہے, تب بھی آپ ان ایلیجیبل ہے. آپ نے پہلے اپنے زونل کمشنر کو سیٹسفائڈ کرنا ہے کہ آپ کے پاس سفیشینٹ سورسز ہیں, پھر آپ نے وہ ٹرانزیکشن کرنی ہے. تو میرے خیال میں اس کی آگے مزید کمنٹری آئے گی تو پتہ چلے گا. تو نان فائلر میں ساتھ ساتھ ان ایلیجیبل وہ شخص بھی ہوں گے جن کے پاس سورس نہیں ہوگا. اچھا ملک صاحب, یہ بھی بتائیے گا اس بجٹ میں انکم ٹیکس میں اور سیل ٹیکس کے جو 122 کا شوکاس نوٹس ہوتا ہے اس میں کیا تبدیلی آئی ہے؟ ایوبی صاحب پہلے انہوں نے بڑا ایک ٹیکس پیئر کو فیسیلیٹیٹ کیا تھا کہ 180 دن کے اندر جب شوکاس 122 میں ہوتا ہے انکم ٹیکس میں, جب کسی کو ٹیکس لگانا ہو تو پہلے ریٹرن ہوتی ہے, پھر ریٹرن کی امنڈمنٹ ہوتی ہے, امنڈمنٹ پہلے ایک شوکاس دینا ہوتا ہے 122 کا, 122 کے بعد جو ہے 180 دنوں کے اندر فیصلہ کرنا ہوتا ہے. وہ ٹائم پیریڈ نکال کر اگر ٹیکس پیئر ایڈجرمنٹ لے گیا ہے یا کمشنر جو ہے وہ 120 دن جب 90 ڈیز میرے خیال میں وہ جو ہے وہ مزید فردر جو ہے وہ ایکسٹینڈ کر سکتا تھا. اب انہوں نے یہ لمٹ ختم کر دی ہے. اب یعنی کہ انکم ٹیکس میں جو ہے وہ شوکاس کے بعد افسر کسی وقت بھی جو ہے وہ ٹیکس لگا سکتا ہے. یہ چونکہ کئی کیسے ٹائم بارڈ ہو جاتے تھے, آفیسر شوکاس دے کر ٹرانسفر ہو جاتے تھے, تو میرے خیال میں ڈپارٹمنٹ کو اپنا جو ہے وہ کنٹرول کرنے کے سسٹم کو ضرورت ہے کہ ایک آفیسر نے پروسیڈنگ سٹارٹ کی ہیں تو 180 دن بڑا سفیشینٹ ٹائم ہوتا تھا کہ اس کو وہ کرنے چاہیے تھے. تو یہ جو ایک چینج لائے ہیں میرے خیال میں اس کا کوئی جو ہے وہ یہ واپس لینی چاہیے. 180 دن کے اندر آفیسر کو باؤنڈ کریں گے, وہ اس کو اسسمنٹ کو فائنلائز کرے. اسی طرح سیل ٹیکس میں جو ہے وہ پہلے 120 دن شوکاس سیکشن 11 کا ہوتا ہے, 11 ختم ہو گیا, 11A B C D. اب جو سیکشن
آئی ہوئی ہیں تو اس میں پہلے اسسمنٹ ہوتی تھی شوکاز دینے کے 120 دن کے بعد، اب انہوں نے اس کو 180 دن کر دی. وہ ایکسٹینشن کا پیریڈ ٹیکس پیئر کا نکال کر اور کمشنر نے اگر کوئی ٹائم ایکسٹینڈ کر دیا ہے اس کو نکال کر جو ہے وہ بھی یعنی کہ کر کے اس میں اس کو جو ہے وہ 180 دن کر دی. ناظرین مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، لیکن بریک سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں اس بجٹ میں اگر یہ اپرووڈ ہوتا ہے تو ٹیکس ریکوری کا طریقہ کار کیا ہوگا اور افسران کو کیا اختیارات ملے ہیں. اب جو نان فائلر ہیں وہ کس طرح ایف بی آر کے شکنجے میں آئیں گے. بینک والے پہلے تو بینکوں سے ایف بی آر معلومات لیتا تھا، اب ایف بی آر کے افسر ریٹرن بھی ایس ایس سی کی اس کو بینک والے کو دے گا، وہ ریٹرن کو موازنہ کرے گا. اس طرح پکڑا جائے گا نان فائلر کو، بہت ہی سخت شکنجہ ہوگا. قانون کس طرح اس کا استعمال ہوگا، لیکن بریک سے بعد اس پر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. اچھا ملک جلیل امان صاحب، ریکوری کے بعد اپیل کے بعد اب کمشنر کو کیا کیا اختیارات مل چکے ہیں اس بجٹ میں؟ ایک پروپوزل یہ دی گئی ہے جی کہ کمشنر اپیل کے فیصلے کے بعد کمشنر اپیل ٹریبونل اور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد اپیل افیکٹ دینے کی ضرورت نہیں ہے اور ڈائریکٹ ریکوری جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ کر سکتا ہے. اس سے پہلے میرے خیال میں یہ پروپوزل جو ہے وہ ہائی کورٹ کے ایک فیصلے کی روشنی میں دی گئی ہے جس میں ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ پہلے آپ اپیل افیکٹ دیں، پھر آپ دوبارہ اس کے بعد جو ہے وہ ریکوری کا نوٹس دیں، پھر آپ بینک اٹیچ کریں. تو ڈپارٹمنٹ کا موقف یہ ہے کہ جب فوری طور پر ٹیکس پیئر کے خلاف فیصلہ آ جائے تو ریکوری فوراً کر دینی چاہیے، کیونکہ بعض اوقات وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ سٹے میں یا اس پیریڈ میں پھر جو ہے وہ لنگر آن ہو جاتا ہے. تو اس میں میرے خیال میں چلے ٹریبونل تو فائنل فیکٹ فائنڈنگ اتھارٹی ہے، ٹریبونل کے فیصلے کے بعد تو آپ ریکوری کر سکتے ہیں، لیکن جو کمشنر اپیل کا لفظ ہے اس کو ختم کرنا چاہیے. کمشنر اپیل جو ہے وہ چونکہ ایف بی آر کا ہی بندہ ہوتا ہے تو وہ اس میں بعض اوقات جو ہے وہ غلط فیصلوں کا امکانات ہوتے ہیں. جب تک ون انڈیپینڈنٹ فورم سے فیصلہ نہ آ جائے ریکوری جو ہے وہ سٹارٹ نہیں کرنی چاہیے. اور انڈیپینڈنٹ فورم جو ہے وہ ٹریبونل سے شروع ہوتا ہے، کمشنر اپیل جو ہے وہ میرے نزدیک ایک انڈیپینڈنٹ فورم نہیں ہے. ٹریبونل کے بعد ہائی کورٹ میں اپیل کرنے کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ پوائنٹ آف لا یا پوائنٹ آف افیکٹ دونوں پہ جائیں گے؟ یہ جیسے یوب صاحب میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ پہلے پوائنٹ آف فیکٹس اور پوائنٹ آف لا پر جاتے تھے 30 دن کے اندر، جو پیچھے ہوئی تھے تو وہ 30 دن ٹائم بھی بہت کم تھا ٹیکس پیئر کے لیے، ڈپارٹمنٹ کے لیے بھی، اور 50,000 روپیہ بھی جمع ہوتا تھا. اب جو ہے وہ فی تو 50,000 اتنی ہی ہے، 30% سٹے کے لیے بھی وہی ہے، لیکن اب جو ہے وہ ٹائم پیریڈ جو ہے وہ ہائی کورٹ میں جانے کے لیے ٹریبونل کے پاس 60 ڈیز انہوں نے کر دیا ہے، اور کوسچن آف لا جو ہے وہ صرف آپ کوسچن آف لا پر جائیں گے، کوسچن آف فیکٹ کو ختم کر دیا. یعنی کہ میننگ دیر بھائی کی جو ہے وہ اب 2 انڈیپینڈنٹ فورم آپ کو مل گئے، ایک کمشنر اپیل کا فورم ہے اور ایک جو ہے وہ ٹریبونل کا فورم ہے. تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ نے صرف جو ہے وہ کوسچن آف لا پر جو ہے وہ ہائی کورٹ میں جانا ہے. اچھا ملک جلیل امان صاحب، پہلے تو ایس ایس سی کی جو ریٹرن تھی اس کو ایف بی آر کا افسر ہی دیکھتا تھا، لیکن اب اس بجٹ میں جو پرپوز کیا جا رہا ہے ایف بی آر کا افسر بینک والے کو افسر کو بھی ریٹرن ایس ایس سی کی دے سکتا ہے، جو اس کی تحقیقات کر سکتا ہے، انکم کی چیک کر سکتا ہے. کیا اب بینک بھی ایس ایس سی کے اوپر تلوار لے کے کھڑا ہوگا جس طرح ایف بی آر کے افسران ان کو ڈر ہوتا ہے ہمارے کسی وقت ریٹرن یا آڈٹ کھل سکتا ہے؟ ایوبی صاحب، جس طرح پاکستان میں بھی اب وقت کے ساتھ ساتھ ہم ڈیجیٹلائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، ای کامرس آٹومیشن اس کی طرف جا رہا ہے ڈپارٹمنٹ، اور آپ یہ دیکھیں کہ 2018 کے بعد کوئی آڈٹ نہیں کیا ڈپارٹمنٹ نے کمپیوٹر بیلٹنگ والا، یعنی کہ 214C میں جو ہوتا تھا ایف بی آر سے یا 72B میں سلیکشن ہوتی تھی وہاں سے بورڈ سے سیل ٹیکس کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ آہستہ آہستہ تمام انفارمیشن اور ڈیٹا جو ہے وہ اس کو کلیکٹ کر رہے ہیں اور اس کو آگے جو ہے وہ ایف بی آر کا مقصد یہی ہے کہ اس کو استعمال کریں. اس میں اب یہ چینجنگ کی گئی ہے کہ پہلے انفارمیشن ڈپارٹمنٹ بینک سے منگواتا تھا، ایف بی آر ٹیکس پیئر کے ریٹرنز، ان کا ڈیٹا، ان کے ڈکلریشن کو بھی بینکنگ اتھارٹی کو بھیجے گا جہاں پر وہ اپنے اکاؤنٹ رکھتا ہے، اس کے تمام اکاؤنٹ کی تفصیلات بھیجے گا تاکہ بینک بھی اس کو ساتھ اس کو کراس ایگزامن کرے. اس طرح سے ٹیکس پیئر کو بھی ظاہر ہے پتہ چلے گا کہ اب وہ ڈیٹا جو ہے وہ ایف بی آر نے بینک میں بھی بھیج دیا ہے، تو اس سے ایک ڈیٹرنس کریٹ ہوگا، اس سے کم از کم جو ہے وہ رزلٹ میں بہتری آئے گی اور ریونیو میں اضافہ ہوگا، اور بعد میں جب اس کی پراپر انفارمیشن کو یوٹیلائز کیا جا سکے گا، بینک جب انفارمیشن اپنی پاس آن ایف بی آر کو کرے گا، ایف بی آر اپنی ریٹرن بینک کو دے گا، تو یہ ایک تھرڈ پارٹی انفارمیشن ہوگی جس سے آڈٹ میں فیوچر میں بہتری آئے گی. نہیں، اس سے ملک صاحب اعتماد کا فقدان نہیں پیدا ہوگا؟ ایک ٹیکس پیئر اپنی ریٹرن دیتا ہے، ریٹرن دینے کا مطلب ہے اس نے جو بھی اس میں ریٹرن میں لکھا ہے
वो सच है, अगर उसको दोबारा बैंक से मुआवजा करवाया जाता है, झूठ निकलता है, इसका मतलब फिर एक डिपार्टमेंट को दोनों पे एक दूसरे को एतमाद नहीं है। नहीं, डिपार्टमेंट के पास सर ये इख्तियार लॉ में है कि वो किसी को भी कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो भेज सकता है और 176 में कोई भी इंफॉर्मेशन कॉल भी कर सकता है। ये बैंक के और डिपार्टमेंट के दरमियान में कॉन्फिडेंशियल रहेगा, लेकिन इसको बाद में ऑडिट के लिए उस टैक्स पेयर के लिए जो है वो इस्तेमाल किया जा सकेगा। अच्छा मलिक जलील अमान साहब, अब ई कॉमर्स और ऑनलाइन काम करने वालों को FBR किस तरह पकड़ेगा? अयूबी साहब, इस पूरे बजट में काफ़ी जो है वो फोकस किया है ऑनलाइन मार्केटिंग, इंटरमीडिएट्स जो दरमियान वाले जितने भी लिंक जिनका होता है, इस तरह जितने भी ऑनलाइन मार्केट प्लेसेस हैं वो काम कर रहे हैं। ई बिल्टी का लफ्ज़ जो है वो सेल टैक्स में भी उन्होंने काफ़ी कर दिया है। ई इनवाइसिंग है, इस तरह सारा जो है वो इलेक्ट्रॉनिक इनवाइसेस है, पॉइंट ऑफ सेल लगा रहे हैं। तो तमाम जो है वो मकसद यही है कि एंड पर जो है वो FBR के साथ तमाम डाटा लिंक हो। अब जहाँ पर आप बात कर रहे हैं, ज़ाहिर है अभी इतने जल्दी तो इसको इतना ये अफेक्टिव नहीं होगा, लेकिन बोर्ड की कोशिश यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो रेलिवेंट जो बैंकिंग अथॉरिटी है, जहाँ पर ई कॉमर्स वाले यही पेमेंट, जहाँ पर जो है वो क्लाइंट अपने पैसे जिस अकाउंट में भिजवाते हैं, तो वहाँ से फिर जो है वो पैसे जब जाते हैं ओनर्स को, जितने भी ई बिजनेस ये काम कर रहे हैं, तो उनको बाउंड किया जाए कि वो एट द टाइम आप जब उनको पेमेंट करें तो वो उनसे जो है वो टैक्स को कलेक्ट करें। तो इसके अलावा विद होल्डिंग एजेंट भी बना दिया गया है, पेनल्टीज भी काफ़ी इम्पोज कर दी गई हैं। कई जगह पर जहाँ पर उनकी सेल टैक्स की रजिस्ट्रेशन बनती है, ई कॉमर्स वालों को, ई बिजनेस वालों को भी ये कर दिया गया है कि वो सेल टैक्स की रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। अगर सेल टैक्स की रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे तो फिर भी हैवी पेनल्टी है। इसके अलावा उनके एक्सपेंसेस की डिसअलाउंस है। अगर कैश सेल करते हैं तो कैश सेल के अगेंस्ट जो है वो उनका एक्सपेंडिचर डिसअलाउ हो जाएगा। इस तरह जो है वो कोई सिंगल हेड जो है वो 2 लाख से ज्यादा अगर कैश बैंक में आता है तो वो भी उनका जो है वो एक्सपेंस जो है वो डिसअलाउ हो जाएगा। तो ये तमाम मॉनिटरिंग जो है ये बैंक से होगी, थर्ड पार्टी डाटा FBR के पास बैंक में मौजूद होगा, वहाँ पर ये पता चलेगा कि ये कैश पेमेंट आई है और ये बैंक के जरिए पेमेंट आई है। तो मेरे ख्याल में फ्यूचर में ऑडिटर्स को भी हायर करेंगे और कोशिश यही होगी कि टैक्स पेयर से कंटेक्ट किए बगैर जो थर्ड पार्टी डाटा है उसको इस्तेमाल किया जाए। तो उससे पहले ये सिस्टम लगाना और उनको बाउंड करना और विद होल्डिंग एजेंट बनाना ये बहुत जरूरी है। अच्छा मलिक जलील अमान साहब, हम प्रॉपर्टी पर बात करते हैं, पहले FED को खत्म होना चाहिए, फेडरल एक्साइज ड्यूटी को 236 के 236C 7E इन टैक्सेस को खत्म होना चाहिए, लेकिन हुकूमत ने कुछ FED खत्म कर दी, बजट में प्रपोज कर दिया खत्म होने के लिए। टैक्स के रेट भी कम किए, लेकिन सेल परचेज के रेट एक जैसे नहीं है। सेल का अगर 1.5% है तो परचेज का 4.5% है, वो बराबर होनी चाहिए। तो क्या क्या रिलीफ मिला प्रॉपर्टी सेक्टर में? FED तो खत्म हो गया, परचेज का रेट कम किया उन्होंने। अगर 5 करोड़ तक 3% था तो अब 1.5% किया। इस तरह आगे जो 3.5 का था वो 2 कर दिया। इस तरह जो 4 का था वो उसमें रिलीफ दिया है। जो सेल का है वो रेट ज्यादा किया है। सेल पर भी जो है वो टैक्स पेयर को रिलीफ देने चाहिए था, ताकि प्रॉपर्टी में जो है वो थोड़ा सा काफी बिजनेस पीछे डाउन हुआ है उसको रिलीफ मिलता, लेकिन वो एक तरफ से अगर रिलीफ दिया है तो सेल पर जो है वो कर लिया है। तो इससे मेरे ख्याल में कोई खास बिजनेस सेक्टर पर कोई इम्पैक्ट नहीं होगा, यानी कि प्रॉपर्टी सेक्टर इस दफा फिर डामाडोल ही रहेगा। सेक्शन 37 भी अभी आप देखेंगे वहाँ पर भी गेन टैक्स का रेशो जो है वो बढ़ा रहे हैं। जो उम्मीद की जा रही थी कि सेल और परचेज दोनों पर कम करेंगे और 1% परचेज का करेंगे और सेल का भी 1% करेंगे, तो सेल का तो बढ़ गया है और परचेज का भी बहुत कम जो है वो कम किया। मलिक जलील अमान साहब, इस बजट में सबसे बड़ी खुशखबरी फुल टाइम टीचर और रिसर्चर के लिए है, वो क्या है? हाँ, ये बिल्कुल फुल टाइम टीचर और रिसर्चर से मुराद ये है कि जो फुल टाइम काम करते हैं। इनमें प्रैक्टिशनर वो नहीं है जो पार्ट टाइम जैसे होते हैं या जो फुल टाइम के अलावा यानी कि टीचर होते हैं। ये फैसिलिटी ऑलरेडी थी, 25% उनको टैक्स का वो रिबेट मिलता था। तो ये फाइनेंस एक्ट 2022 में जो है ये फैसिलिटी खत्म कर दी, लेकिन उसके बाद भी जो है वो कई क्लेम कर रहे थे, टीचर इस फैसिलिटी को क्लेम कर रहे थे। अब FBR ने नोटिस भी भेजने शुरू कर दिए थे। ये जो है फुल टाइम टीचर और रिसर्चर्स को ये सहूलत मिलनी चाहिए और इस बजट में ये एक अच्छी प्रपोजल है कि उन्होंने इसको रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट किया है, यानी कि ये 2022 से जो है वो उनको सहूलत 25% रिफेट की वापस मिल गई है। तो ये एक अच्छी चेंज है। अच्छा मलिक जलील अमान साहब, बजट 2025 में ऑडिट में भी कोई तब्दीली की गई है? अयूब साहब, ऑडिट, इनकम टैक्स का ऑडिट जिस तरह पहले था कि आपका एक दफ़ा हो गया तो फिर 4 साल के बाद होगा, तो इस दफ़ा उन्होंने ये कह दिया है कि जनाब उस क्लास को उसमें थोड़ी सी चेंजिंग की है कि अब 3 साल के बाद हो। अच्छा, अब इस बजट में मलिक जलील साहब सेल टैक्स में क्या क्या सजाएं दी जाएंगी? सेल टैक्स में सजाओं को बहुत बढ़ाया गया है और सेल टैक्स की फ्रॉड की डेफिनेशन में अबेटर को भी लाया गया है। अबेटर पहले बच जाते थे जिस तरह से बाहर वो ये बेटर ये है कौन है? अबेटर वो हैं जो यूजर आईडी पासवर्ड इस्तेमाल करते हैं टैक्स पेयर का और फिर फेक फ्लाइंग जो है वो इनवॉइस जो है वो जनरेट करते हैं, इनपुट को क्रिएट करते हैं। कोई भी अकाउंटेंट भी हो सकता है, टैक्स कंसल्टेंट भी हो सकता है, वकील भी हो सकता है। तो ये एक जुर्म है जो इस तरह का फेक डाटा क्रिएट करते हैं। ये एक बहुत बड़ा क्राइम है, क्योंकि वही डाटा जब आगे जाता है तो मेन बेनिफिशियरी पकड़ा जाता था। मेन बेनिफिशियरी कंपनी, इंडिविजुअल, यूपी जो भी होता था वो तो दौड़ नहीं सकता था, तो वो रिकवरी सारी उससे हो जाती थी। बेनिफिशियरी तो वो रिकवरी उससे या FIR उसके खिलाफ हो जाती थी। तो अब उन्होंने ये कहा है कि अबेटर बच जाता था, क्योंकि अब उन्होंने ये कहा है कि जो अबेटर
ہے اس کے لیے بھی سزائیں ہیں اور اس کو بھی جو ہے وہ گرفتار کیا جا سکے گا اور اس کے لیے بھی کافی سخت پینلٹیز جو ہے وہ رکھی گئی ہیں تاکہ جو ہے یہ ٹیکس فراڈ پر سیل ٹیکس میں ٹیکس فراڈ پر قابو پایا جا سکے اور ڈیٹا جو مس یوز کرتے تھے بینک اکاؤنٹ مس یوز کرتے تھے اکاؤنٹ بھی جیلی کھلوا لیتے تھے تو یہ ساری سزائیں جو ہے وہ ان کے لیے. اچھا ای بلٹی کی کیوں ضرورت محسوس ہوئی اس بجٹ میں؟ ای بلٹی وہی ای کامرس ہی ہے نا یوبی صاحب. اس میں یہ ہوتا ہے کہ پہلے ٹیکس کی لیکیج کو روکنے کے لیے کہ ایک ای بلٹی اس کا وہ جو لنک ہوگا ایف بی آر کے ساتھ تو زیادہ سے زیادہ آپ جو ہے وہ اپنی پروڈکشن کو اپنی سپلائی کو اس تمام کو تاکہ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ریونیو ہے زیادہ سے زیادہ جب سیل آپ کی جینون پکڑی جائے گی تو اس پر جو ہے وہ آپ کا ریونیو بھی جو ہے وہ 18% جو ہے وہ کلیکشن میں اضافہ ہوگا. اچھا اب سیل ٹیکس میں ملک جلیل صاحب کمشنر کی اجازت کے بغیر بھی گرفتاری ممکن ہوگی؟ ہاں ایک پروویژن 37AA اور 37BB لائی گئی ہے. ایمرجنسی کی صورت میں آفیسر کسی بھی شخص کو گرفتار کر سکتا ہے اگر وہ ٹیکس فراڈ میں ہے لیکن وہ ڈیورنگ انویسٹیگیشن. اس میں پروسیس دو کر دیے. ایک انکوائری کرے گا, انکوائری میں گرفتاری نہیں ہوتی, انکوائری کمشنر کے اپروول سے ہوگی, پھر انویسٹیگیشن سٹارٹ ہوگی کمشنر کے اپروول سے. اب انویسٹیگیشن میں جو گرفتاری ہے وہ کمشنر کے اپروول سے بھی ہے اور کمشنر کے اپروول کے بغیر بھی ہے. اگر کوئی ایمرجنسی میں کوئی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ملزم آپ کے ہاتھ لگ گیا لیکن اس کے فوراً بعد جو ہے وہ آپ نے کمشنر سے اس کے اپروول لینا. اس کا مطلب اب ایف بی آر کا جو افسر ہے وہ سول جج سیشن جج کے اختیارات وہ آلریڈی اس کے پاس کرمنل پروسیجر کوڈ کے جو اختیارات تھے وہ ہیں لیکن سارا جو پروسیس ہے وہ آلریڈی وہی ہے. بس اس میں انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ اب اسسٹنٹ کمشنر جو ہے وہ انکوائری اور اس کے بعد انویسٹیگیشن کے بعد جو ہے وہ گرفتار کر سکے گا اور سیل ٹیکس فراڈ کے کیسز. اچھا سیل ٹیکس میں جو ان رجسٹرڈ ہیں ان کو اب کیا سزا ملے گی؟ یہ بڑا اچھا سوال ہے ایوبی صاحب. پہلے آپ دیکھیں کہ یہ ساری سزائیں تھیں یہ جو آپ 37AA کا ذکر کر رہے ہیں 37BB کا ذکر کر رہے ہیں. اسٹاک ٹیکنگ ہوتی تھی, آڈٹ ہوتا تھا, انسپیکشن ہوتی تھی, ریڈز ہوتی تھی, یہ رجسٹرڈ پارٹیز پر پڑ. میں نے بار بار اپنے پروگرام میں یہ کہا آپ کے پروگرام میں کہ یہ ساری سزائیں جو ہیں رجسٹرڈ افراد کے لیے اور زیادہ تر مینوفیکچرر کے لیے جو کہ اپنی سیل کو چھپا بھی نہیں سکتے, جن کا بجلی کا میٹر آ رہا ہے آپ کو پتا ہے کتنا آ رہا ہے, انہوں نے اپنی کنزمپشن دکھانی ہے. جو ساتھ والا بندہ ہے وہ ان رجسٹرڈ ہے, وہ انجوائے کر رہا ہے, لائف انجوائے کر رہا ہے. تو اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو سیل ٹیکس میں ان رجسٹرڈ بندہ ہوگا اس کی موویبل پراپرٹی کو بھی سیل کیا جا سکتا ہے, یعنی کہ اس کی بزنس کو بھی سیل کیا جا سکتا ہے. بے شک وہ رجسٹرڈ نہیں ہے, اس کو پلنٹی بھی لگائی جا سکتی ہے, اس کی پراپرٹی کو سیل کیا جا سکتا ہے, اس کے ایسٹس کو جو ہے وہ سیل کیا جا سکتا ہے اور چیف ایگزیکٹو کو گرفتار کیا جا سکتا ہے, چیئرمین کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے. چیف ایگزیکٹو والی وہ کوشچن اور ہے. اس میں آپ مجھ سے کوشچن یہ کر رہے ہیں کہ ان رجسٹرڈ بندوں کے لیے سزائیں کیا ہیں جو سیل ٹیکس میں ان رجسٹرڈ بندے ہیں. تو ان رجسٹرڈ بندے جو ہے وہ اب کوئی پراپرٹی نہیں خرید سکتے, کوئی پرچیز نہیں کر سکتے. انکم ٹیکس میں یہ ہو گیا کہ وہ پراپرٹی نہیں پرچیز کر سکتے جو نان فائلر ہے. رجسٹرڈ سے مراد یہ جو سیل ٹیکس میں رجسٹرڈ ہے اور ان رجسٹرڈ سے مراد یہ جو سیل ٹیکس میں رجسٹرڈ نہیں ہے. وہ لائبل ٹو بھی رجسٹرڈ ہے, اس کا بھی بل اتنا آ رہا ہے, اس کا بھی 237G اور 237H کا ٹیکس کٹ رہا ہے لیکن وہ سیل ٹیکس میں رجسٹرڈ نہیں ہے. تو اس کے لیے اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کا سٹاک, اس کا موبائل, اس کا الیکٹریسٹی میٹر, اس کا یعنی کہ جو ہے وہ گورنمنٹ جو ہے اس کی سیل کر سکتی ہے اور ایون جو ہے وہ اس کی بزنس پریمیسز کو بھی سیل کیا جا سکتا ہے. اچھا ملک جلیل الرحمان صاحب, کمپنیوں کو چیف ایگزیکٹو کو چیئرمین کو اب گرفتار کیا جا چکے گا؟ یہ سیل ٹیکس جو فراڈ میں جو وارنٹ آف ریسٹ کا جو پروسیجر ہے 37AA اس میں یہ لا انہوں نے کیا ہے کہ پہلے پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی ہوتی تھی تو وہ کمپنی کی جس طرح سے لمیٹڈ لائبلٹی ہوتی ہے, لیکن اب انہوں نے کہا ہے کہ جو کمپنی کے جو آفیسرز ہیں وہ ان کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے. کمپنی کی لائبلٹی اپنی جگہ رہتی ہے لیکن کمپنی کے آفیسرز جو ہے وہ ان کو اگر ٹیکس فراڈ ہے کمپنی کے خلاف کوئی کیس ہے تو وہ کمپنی کے آفیسر کو اب گرفتار بالکل کیا جا سکتا ہے. اچھا ملک جلیل الرحمان صاحب, اس بجٹ میں جو FED ہے فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی اس میں کوئی تبدیلی آئی ہیں؟ FED فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی میں بھی کافی اختیارات آفیسر کو دی گئے ہیں. پہلے چھاپے پڑتے تھے, کنفسٹیگیشن کا تھا, سیزر کا تھا, تو سیزر میں کافی ان کو کہ اب ان کا سیزر کا پروسیس کیا ہے کافی انہوں نے آسان کر دیا ہے. ڈسٹرکشن کیسے کرنی ہے, اگر سیل نہیں لگی ہوئی آپ دیکھیں کہ وہ اب بار کوڈڈ سگریٹ ہوتے ہیں جو بھی FED کا نکلتا ہے وہ ایک وہاں پر سٹیمپ ہوتی ہے, بوز اگر وہ نہیں ہوگی تو اب آفیسر کے پاس اختیارات ہوگا. اور پروونشل ڈپارٹمنٹ کو بھی گورنمنٹ کہہ سکتی ہے, کسی بھی آفیسر کو پروونشل ڈپارٹمنٹ والے کو یا فیڈرل والے کو یہ اختیارات ہے کہ وہ اس کو پکڑ سکتے ہیں اور موقع پر جو ہے وہ ضبط کر سکتے ہیں. اچھا ملک جلیل الرحمان صاحب, یہ بھی بتائیے گا بینکنگ چینل کے علاوہ کیش سیل پر جو اب جرمانے ہوں گے یا سزا ہوگی وہ کیا ہوگی؟ یہ پہلے بھی تھا, سیل ٹیکس میں سیکشن 73 تھا اور انکم ٹیکس میں سیکشن 21 تھا. انکم ٹیکس میں ایکسپینسز ڈسالاؤ ہوتا تھا اگر آپ کی پرچیز جو ہے وہ کیش کی ہوتی تھی یا آپ کا ایکسپینسز جو ہے وہ کیش کے ہوتے تھے سرٹن لمٹ سے زیادہ, 50,000 سے زیادہ. اس طرح سیل ٹیکس میں تھا کہ اگر آپ کی 50,000 سے زیادہ انوائس تھی تو وہ جو ہے وہ آپ نے بینکنگ چینل کے ذریعے وہ کرنی تھی. اب انہوں نے یہ کر دیا ہے کہ اگر آپ کا سنگل ٹرانزیکشن بھی 2 لاکھ سے زیادہ کیش کی آتی ہے, سیل آپ نے کی ہے اور اس سیل کے اگینسٹ پیسے آپ کو کیش کے آ رہے ہیں 2 لاکھ سے زیادہ, تو اس کے بدلے میں آپ کا ایکسپینس جو ہے وہ ڈسلا ہو جائے گا. جب آپ کا ایکسپینس ڈسلا ہو جائے گا تو وہ ایکسپینس آپ کی انکم بن جائے گا اور اس پر آپ کو ٹیکس دینا پڑے گا. اس طرح اگر آپ ان رجسٹرڈ بندوں سے
سے پرچیز کرتے ہیں تو تب بھی یہ ہے کہ آپ کا ایکسپینس جو ہے وہ ڈسلا ہو جائے. یعنی کہ گورنمنٹ نے زیادہ سے زیادہ اس بجٹ میں یہ کوشش کی ہے اینٹیز ہیں ان کو اس طرح سے ٹیکس نیٹ میں لایا جائے کہ وہ بینک کے ذریعے کام کرے. بینک کے ذریعے جب کام کریں گے تمام کام بینکنگ چینل ہوگا تو وہ آڈٹ بھی ان کا تھرڈ پارٹی آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ تبھی کامیاب ہو سکتی ہے جب آپ تمام ڈاکومنٹیشن تمام اکانومی کو جو ہے وہ بینکنگ میں لے کر آئیں. تو میرے خیال میں یہ تمام میجرز جو ہے وہ تمام سب کو جو ہے وہ بینک میں لانے کے لیے کیے گئے. اچھا ملک جلیل الرحمان صاحب آخر میں یہ بھی بتائیے گا اس بجٹ کے حوالے سے ٹیکس پیئر کو وہ انکم ٹیکس میں ہے یا سیل ٹیکس میں ہے, ایسی کوئی 5 چیزیں ان کو بتائیں تاکہ وہ جزا سے سزا سے تفتیش سے آڈٹ سے بچ سکے. سبحانی صاحب میں تو اتنا کہوں گا کہ جو آپ کا بینک انفارمیشن ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. فیوچر میں آپ کا آڈٹ جو ہے وہ بینک پر ہونا ہے. آپ اپنی ڈیبٹ انٹری اپنی کریڈٹ انٹری اپنی بینک کے مطابق دیں, اپنی پرسنل ایکسپینڈیچر کو دیکھیں, اپنے ریٹرن جو ہے وہ ٹریو دیں. ٹیکس زیادہ دینے سے کوئی ایشو نہیں ہوتا. ہم سمجھتے ہیں کہ ٹیکس زیادہ دے دیا تو شاید پھنس جائیں گے, اگلی دفعہ زیادہ ہو جائے گا, بلکہ اس سے آپ کی فائل مضبوط ہوتی ہے. تو آپ کا جو ہے جو بھی ایسٹس آپ کے نام ہے اس کو پراپر ریکنسائل کریں. اور بینک کا بار بار یہی کہوں گا کہ اپنے بینک کو اپنے اس کے ساتھ میچ کریں. اپنی ٹریولنگ, اپنے پرسنل ایکسپینڈیچر, ایجوکیشنل ایکسپینسز, جو انفارمیشن ایف بی آر کے پاس ہے یا جو بھی تھرڈ پارٹی انفارمیشن ہے آپ کی شناختی کارڈ کا ساتھ لنک ہے اس کے مطابق اپنے ریٹرن دیں. اس طرح سیل ٹیکس میں اب تو کافی ریٹرن جو ہے وہ گورنمنٹ کہہ تو رہی ہے کہ ریٹرن کو سمپلیفائڈ کر رہے ہیں, انکم ٹیکس کے ریٹرن کو, سیل ٹیکس کے ریٹرن کو ابھی تک نہیں ہوئی. ابھی تک ایچ ایس کوڈ کافی ہے. سیل ٹیکس کے ریٹرن میں بھی جو ہے وہ آپ نے اپنے بینک کے ذریعے جو پرچیز کرنی ہے آپ یہ کوشش کریں کہ آپ کا جو سپلائر ہے آپ بینکنگ چینل کے ذریعے اس کو پیمنٹ کریں, جتنی بھی اماؤنٹ, چاہے 10,000 کی چاہے 20,000 کی. اس طرح جو آپ نے سیل کی ہے, جو آپ کے کسٹمر ہیں, جو آپ کے کلائنٹ ہیں, ان سے ہی پیسے آپ بینکنگ چینل میں لیں. تو میرے خیال میں جو ہے وہ کوئی ایسا آپ کو ایشو جو ہے وہ پیش نہیں آئے گا. بہت شکریہ ملک جلیل الرحمان صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین ہمارے ایکسپرٹ کی آپ نے گفتگو سنی. سب سے اہم چیز یہ ہے سچ کو آنچ نہیں. سچ ہمیشہ سچ ہوتا ہے, اس کو بندے کو سچ بولنے والے کو کوئی فکر نہیں ہوتی. یہی ایک ٹیکس نظام ہے. اگر آپ اپنی معلومات کو درست رکھیں گے, آپ اپنے ریٹرن کو صحیح بھریں گے اور آپ جو ریٹرن میں بیان کریں گے وہ سچ پر مبنی ہوگا تو آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ یہ سوچتے ہیں ہم غلط ریٹرن بھر کر ہم بچ جائیں گے, ہم بچ سکتے ہیں, یہ جدت کا دور ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, اب بچنا بالکل نامحال ہے. اس لیے اپنے آپ کو سیدھا کریں. ٹیکس دینا چاہیے اس ملک کے لیے, اس قوم کے لیے, ہم سب کے لیے. اگر ٹیکس دیں گے تو پاکستان ترقی کرے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے افضل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. دیکھیے پروگرام ٹیکس اور عوام افضل ایوبی کے ساتھ.